औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अली टीवी में तमाम मुअज़्ज़िज़ साइमीन को अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है नादे अली। नादे अली कब, कहाँ और कैसे नाजिल हुई? असल नादे अली में कौन से अल्फाज हैं? हज़रत अली रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तीसरी आवाज़ पर क्यों आए? दोस्तों, काफ़ी रिसर्च करने के बाद हम चंद उलमा आपके सामने लाए हैं जो नादे अली पर अपना अपना मौक़िफ़ दे रहे हैं। कुछ उलमा का कहना है कि नादे अली बिल्कुल सही है और कुछ उलमा का कहना है कि नादे अली सही नहीं है। कुछ उलमा जो हैं वो नादे अली के फ़ज़ाइल को मानते हैं और कुछ उलमा नहीं मानते। तो आइए देखते हैं वीडियो को। एक हुआ, उसमें सवाल हुआ कि नादे अली के बारे में, इसमें अनीफ कुरैशी साहब को मैंने सुना, बाकी तो वही समझ नहीं आती कि या तो फेसबुक के ऊपर जो लगे हैं उन्होंने काट काट के लगाए हैं, बाकी तो नजर ही मुझे कोई नहीं आया। अच्छा, वो उन्होंने नादे अली के बारे में कहा जी कि शाह वलीउल्लाह मुअज़्ज़ज़ दिल्ली का हवाला दिया, जिनको ये सारी फिरके अपना इमाम मानते हैं, और उन्होंने कहा जी उनका ये वजीफा था, और उन्होंने कहा जी 1100 औलिया का ये वजीफा था नादे अली। कोकम नानी उकाड़वी साहब ने भी कुछ गालबन बोले तो उन्होंने बुखारी मुस्लिम की कौन सी हदीस का नंबर बताया नादे अली का, या कुरान में इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन की किसी तफसीर में किसी हदीस आई हो नादे अली की? नहीं, नादे अली की किसी एक लाइन का उन्होंने नहीं ना बोला। कोकम नानी साहब ने जब लुकमा दिया उन्होंने कहा नहीं, कहते हैं ये सनद में ये अल्फाज नहीं है इसलिए मैंने ये नहीं बोले। नहीं, वो सनद कौन सी? शाह वलीउल्लाह दिल्ली वो नहीं बताई उन्होंने। तो जब है ही नहीं एक चीज, बेसनद है, लावारिस किस्म की एक रवायत है, उसके ऊपर आप मुझसे सवाल कर रहे हैं। मुझसे सवाल करें कुरान हदीस में है, मैं कहता हूं बिल्कुल झूठ बोला है, कोई नहीं है। मौलाना, हमें एक सवाल मौसूल हुआ है। एक साहब पूछते हैं कि हमारे शिया दोस्त नादे अली पढ़ते हैं और उसके बारे में बहुत से फजाइल भी बयान करते हैं, और ये पूछते हैं कि आपकी रवायात में भी इस तरह की चीजें मौजूद हैं, आप अपने उलमा से पूछकर बताएं कि क्या ये सही नहीं है? जैसा कि ये बदर में नादे अली जाहिर हुई, रसूलुल्लाह ने भी पढ़ी, ठीक है, और लोगों ने भी पढ़ी, तो इसके मुजज़ात भी हम बहुत सी दम करते हैं बच्चों को, तो बच्चे ठीक हो जाते हैं। मसाइब में हम नादे अली पढ़ते हैं तो मसाइब हल होते हैं। तो बराए करम इसके बारे में आप थोड़ी वजाहत फरमा दें कि ये नादे अली के बारे में जो चीजें आजकल बयान की जाती हैं, ये पढ़ने लिखने में आती हैं, ये दुरुस्त हैं या नहीं? बिल्कुल ये बात सही उन्होंने कही कि नादे अली जिस तरह शिया हज़रात बयान करते हैं, इसी तरह हमारे मौलाना रज़ा खान बरेलवी ने भी इसकी बड़ी खूबियाँ बयान की है, लिखा किस तरह। मगर जहाँ तक तहकीक का ताल्लुक है ना, ये बातें बेसबूत है। कोई न बदर में ऐसा कहा गया, ना हुजूर ने आवाज़ दी, कोई शायद ये रवायतें शियों की हैं, सुन्नियों के सब बनावटी मनगढ़ंत बातें हैं। कोई नादे अली नहीं सिखाया गया। नादे अली अहमद रजा वगैरह जो है ना, बिल्कुल जाली बात। कोई बाकी जो है फायदा होना, ये तो आप हिंदू और काफिरों से पूछे ना, वो अपने मंत्र जंतर पढ़ते हैं, बुतों को पुकारते हैं। अल्लाह ताला फरमाता है इन्ना लनमफ़ूहुम नसीबम गैर मनकूस। दुनिया में जो किसी की किस्मत लिख दी है ना, वो मुझे गालियां दे, नबियों का मुनकर और बुतों को पूजे, वो हम उसको पूरा पूरा देंगे, उसकी कमी नहीं करें। अल्लाह पाक ने हजरत अली को ये ताकत बख्शी है कि ये अपने गुलामों की पुकार सुनते हैं, इनकी मदद करते हैं, इनका गम दूर करते हैं, इनकी मुश्किलात हल करते हैं। अकीदा कुरान हदीस के मुताबिक है। अल्हम्दुलिल्लाह हम सबका यही अकीदा है। अल्लाह की हम बात कर रहे थे नादे अली के बारे में, और जिसकी तिलावत आपके सामने, जो नादे अली सगीर है उसकी तिलावत आपके सामने हकीम अकबर दर साहब ने की। और नादे अली वो दुआ है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खैबर के मुकाम पर तब की जब 40 दिन हर कोई खुद अपने हुनर को, अपने आप को आजमाता हुआ सब जाते थे, लेकिन सामने मरहब खड़ा होता था और मरहब को देख के फिर वापस आ जाते थे। तो फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब बोला कि मैं उसको दूंगा जो अल्लाह के नबी का दोस्त होगा, और उसको वो भी, और बिल्कुल ऐसी ही चीज़ें वाइस वर्सा। मैं खैर क्योंकि मैं इतनी एक्साइटेड हो चुकी हूँ कि मैं आपको बता नहीं सकती। मैं आऊँगी अल्लामा साहब, आप जो बात छोड़ी थी इसको पीछे से शुरू कीजिएगा। तो मैं अर्ज कर रहा था कि हुजूर ने ये इरशाद फरमाया कि साहब मैं कल जो है अनम उस शख्स के हाथ में दूंगा कि जो अल्लाह और उसके रसूल को दो सकता है और अल्लाह और उसका रसूल उसको दो सकते हैं। तो तमाम सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन के जहनों में ये बात थी कि साहब ये काश आज जो है ये अलम जो है वो उसके हाथ में आ जाए। और सब ये जानते थे कि हज़रत अली की जो है तबीयत नासाज है, और हज़रत अली जो है वो आज जो है वो शायद इस जंग में जो है शरीक नहीं हो पाएंगे। तो हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उस वक्त ये जुमले इरशाद फरमाए कि नादे अलीम
मज़हर अल-अजाइब तजिदहु औनन लका फिन नवाइब कुल्लु हम्मिन व गम्मिन सयंजली बिविलायतिका या अलियु या अलियु या अलियु। वाह वाह। एक तो फिर पढ़िए जरा, ये फिर पढ़िए जरा, एक बार हम फिर मिलके पढ़ ले जिन जिनको आती है। नाद अलियम मज़हर अल-अजाइब तजिदहु औनन लका फिन नवाइब कुल्लु हम्मिन व गम्मिन सयंजली बिविलायतिका या अलियु या अलियु या अलियु। बहुत से लोग हैं, अच्छा बहुत से लोग हैं कि वो इसके अंदर कुछ इजाफात करते हैं, कहते हैं कि साहब नाद अली में ये एक इजाफा के नाद अलियम मज़हर अल-अजाइब तजिदहु औनन लका फिन नवाइब कुल्लु हम्मिन व गम्मिन सयंजली बिजलालतिका या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह बिनबुव्वतिका या मोहम्मद या मोहम्मद या मोहम्मद और बिविलायतिका या अलियु या अलियु। हमारे उस्ताद अल्लामा नसरुल्लाह खान साहब अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए और जन्नतुल फिरदौस में उनको आला मकाम अता फरमाए। अच्छा वो बहुत मोहतात शख्सियत थे, दौरा हदीस हमने उनके पास किया, असगर भाई ने भी और मैंने भी, दोनों ने जो है मौलाना असगदर साहब ने और मैंने दोनों ने जो है दौरा हदीस उनके पास किया। वो जामिया रज़विया शमसुल उलूम में उस वक्त दौरा हदीस करवाया करते थे और जो तलबा वो सुन रहे होंगे मेरी बात को तो वो भी उसके गवाह हैं और असगदर साहब तशरीफ़ लाएंगे तो इंशाअल्लाह मैं उनसे भी ये इसकी तस्दीक आपको करवा के दूंगा। तो हमने जो है वो जब उनसे बात की, वो मोहतात कितने थे कि मुहर्रम की यकुम मुहर्रम से 10 मुहर्रम तक वो सियाह कपड़े नहीं पहनते थे, यानी जैसे हजरत ने पहना हुआ है चोगा वैसा वो था उनके पास, लेकिन वो यकुम मुहर्रम से 10 मुहर्रम तक नहीं कहते थे कि मुशाबहत पैदा ना हो। अब ये मैं आपको इसलिए कह रहा हूँ, क्या कह रहे हैं आप? ये इसको आप दोबारा सही दोबारा वजाहत से फरमाइए। ये वो मोहतात इतने थे, कपड़े काले इसलिए नहीं पहनते थे कि कहीं शियों से मुशाबहत ना हो। सही है। अब ऐसा आदमी जब नादे अली पढ़ेगा, तो हमने उनसे पूछा कि साहब वो उन्होंने कहा कि नादे अली पढ़ के, अच्छा हमसे कहा कि नादे अली पढ़ के सुनाओ, हमने सुनाई और यही जो बड़ी वाली थी वो हमने सुनाई उनको, जो जिसको बड़ी कहा जाता है। तो वो जब सुनाई तो अल्लामा नसरुल्लाह खान साहब वो अफगानिस्तान में जो मुजद्दिदी साहब की हुकूमत थी उसके सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस भी रहे, बड़े बहुत कैलिबर के आदमी थे और अहादीस पर बड़ा अच्छा उनका नज़र थी और काम कर रहे थे। तो बल्कि अहादीस पर यह है कि बुखारी शरीफ में जो हदीस है एक सफ़े पर जो है वो पूरी जितनी भी सियासता में हदीस हैं वो एक ही सफ़े पर जो है जमा कर रहे थे, यानी बहुत बड़ा काम था जो 12 सदियों पहले हुआ वो उसको जो है वो दोबारा कर रहे थे। तो वो उन्होंने कहा कि साहब ये आप ये बताओ कि अगर कोई चाबी है किसी ताले में लगानी है आपने, हैं वो चाबी जो है उसके लीवर के मुताबिक नहीं होगी ताले के, तो क्या ताला खुल जाएगा? हमने कहा नहीं खुलेगा बिल्कुल, है। तो उन्होंने कहा कि ये जो आप नादे अली पढ़ कर सुनाइए मुझे, ये नादे अली नहीं है। हाँ ये कह लेंगे ये नादे अली नहीं है, और नादे अली वही है कि नादे अलियम बेमज़हर नादे अलियन मज़हर अल-अजाइब तजिदहु औनन लका फिन नवाइब कुल्लु हम्मिन व गम्मिन सयंजली बिविलायतिका या अलियु या अलियु या अली। कहने लगे ये है ये, और जब चाबी सही लगाएंगे तो ताला खुलेगा। आप पढ़ते रहते हैं और उस काम आपके बनते नहीं है, वो इसलिए नहीं बनते हैं कि आप जो है उसका चाबी सही नहीं लगा रहे हैं। इसका मतलब अल्लामा साहब की मुश्किल में जब भी नादे अली पढ़ी जाएगी तो वो सुन्नत नबी अदा की जाएगी। कुरान मजीद में एक आयत है, कुल रब्बि अदखिलनी मुदखला सिद्क़िन व अखरिजनी मुखरजा सिद्क़, ऐ मेरे हबीब मुझसे दुआ मांगो। ये कुल की जो आयत हैं वो कुरान में बहुत कम है जहाँ से कुल से शुरू हो रहा है, वरना तो हर बात पैगंबर को अल्लाह ने कही और पैगंबर ने आगे बढ़ाई और तबलीग की। मगर कुछ आयत का आगाज हो रहा है कुल के जरिए। कुल मुझसे कहो ऐ मेरे हबीब मुझसे दुआ मांगो, रब्बि अदखिलनी या अल्लाह मुझे हर काम में सच्चाई के साथ दाखिला अता फरमा, रब्बि अदखिलनी मुदखला सिद्क़ व अखरिजनी मुखरजा सिद्क़, और मुझे हर काम से सच्चाई के साथ खारजा अता फरमा, वजअलनी मिन लदुनका सुल्तानन नसीरा, और मुझे अपनी जानिब से मजबूत मददगार अता फरमा। नसीर कहा है, नुसरत नहीं कहा है। जी नासिर और नसीर में क्या फर्क? जी नासिर और नसीर में भी फर्क है, मगर यहाँ पर नुसरत अगर सरकार से कहलवाया गया होता अल्लाह ने कि मुझसे नुसरत मांगो तो सीधा सीधा जहन जाता कि कामयाबी और अल्लाह की मदद, लेकिन नहीं, अल्लाह तो अपनी तरफ से नसीर दे, यानी ऐसा मजबूत मददगार दे जो कभी मदद करने से हाथ ना उठाए। नासिर कभी मदद करता है, कभी कह देता है मुझसे नहीं हो रहा, लेकिन नसीर उसे कहते हैं जो हर हाल में मदद करे। तो जिस नबी का साया नहीं था उस नबी के साया को अली कहते हैं। कभी सरकार का साथ नहीं छोड़ा, और एक जगह जैसे हकीम साहब फरमा रहे थे, एक जगह जंग तबूक के मौके पर अगर हजरत ने फरमाया कि तुम रुक जाओ मैं चला जाता हूं, तो आपने फरमाया क्या तुम्हें ये पसंद नहीं है कि अब अगर ये छोड़कर भी जा रहे हैं तो वो फजीलत दे रहे हैं जो कोई शरीक नहीं है। जी हाँ,
اور وہ یہ کہ تمہاری نسبت میرے ساتھ ایسے جیسے ہارون اور یہ موسیٰ. خوبصورت بات آگے ہمیں نصیر یعنی مددگار. اب قرآن کی روح سے مولا علی سے مدد مانگنا جب پیغمبر کو مددگار اللہ دے رہا ہے تو ہم اگر سنت پیغمبر پہ عمل کر کے مدد مانگ رہے ہوں تو یہ عین توحید ہے. 40 دن تک لوگ گئے واپس آئے. اچھا یہ بھی کامیابی ہے کہ انسان اپنی فوجوں کو حفاظت سے واپس لے آئے. لیکن تمہیں کسی مرحلے تک لے جانا چاہ رہا ہوں میں, اور اس مرحلے تک لے جانے کے لیے جملہ ضروری ہے. 39 دن تک کامیابی نہیں ہوئی. 40ویں دن جاؤ دیکھو تاریخوں میں, اور پھر جملہ کہہ رہا ہوں نہ ملے گی دیوان تھام لینا میرا. 40ویں دن رسول نے صبح کی نماز پڑھی, اور صبح کی نماز پڑھنے کے بعد ہاتھ بلند کیے, کہا پروردگار خیبر فتح نہیں ہو رہا ہے, مالک تو خیبر کی فتح کو آسان بنا دے. خیبر, پھر کہہ رہا ہوں یہ بچے سنے, بزرگ تو جانتے ہیں. صبح کی نماز پڑھی, صبح کی نماز پڑھی, اور نماز پڑھنے کے بعد ہاتھ بلند کیے اور کہا مالک خیبر فتح نہیں ہو رہا ہے, تو خیبر کی فتح کو آسان بنا دے. نبی کا جملہ ختم ہوا اور وہ حکم آیا نادے علی جن, بولا علی کو, بولا علی کو, وہ تیری مدد کرے گا. صبح کی نماز کے فوراً بعد بولا علی کو, نماز میں تھا ایاک نستعین, مالک مدد صرف تجھ سے رنگی اللہ سے کی علی نے. پہنچ رہی ہے نا. تو نماز صبح کے بعد کہا تھا نا, اور نماز صبح میں ایاک نستعین کہہ چکے تھے. مالک مدد صرف تجھ سے, صرف تجھ سے, کسی اور سے نہیں. تو مانگی مدد اللہ سے, دی مدد علی نے, حکم آیا. بھائی عجیب و غریب روایت ہے ناد علی, روایت ہے یہ, ناد علی مظہر العجائب, پکارو علی کو جو عجائب کا مظہر ہے. اچھا, ناد علی مظہر العجائب, حبیب پکار علی کو, نداد علی کو جو عجائب کا مظہر ہے. تجد عون لک فی النوائب, حبیب تو اسے اپنی ہر مشکل میں مددگار پائے گا. ہر مشکل میں, کوئی ایک مشکل نہیں, ہر مشکل میں مددگار پائے گا. کل ہم و غم سینجلی. وہ ناد علی کبیر کی کوئی سند نہیں ملتی, اتنی ہے جتنی میں عرض کر رہا ہوں. یہ جو ناد علی صغیر کہلاتی ہے نا, سند اسی کی ہے. اسے تو کسی نے اضافہ کیا ہے بے ولایت, کیا بے نبوت کا یا محمد, اور ہاں یہ اضافہ ہے بے عظمت کا یا اللہ, یہ اصل ناد علی میں نہیں ہے. اچھا, تو ناد علی مظہر عجائب, پکار علی کو جو عجائب کا مظہر ہے. تجید عون لک فی النوائب, حبیب تو اسے ہر مشکل میں اپنا مددگار پائے گا. کل ہم و غم سینجلی, تیرے سارے غم اور تیری ساری الجھنیں اور پریشانیاں دور ہو جائیں گی. کس کے ذریعے؟ اس کے ذریعے. 3 جملے اللہ کے ہیں, اور اب چوتھا جملہ رسول کا ہے بے ولایت کا, یا علی یا علی یا علی. علی تیری ولایت کا واسطہ, علی تیری ولایت کا واسطہ, علی تیری ولایت کا واسطہ, تو میری مدد کر دے. ولایت کا واسطہ, غدیر بہت دور ہے جہاں ولایت کا اعلان ہوگا, غدیر بہت دور ہے جہاں ولایت کا اعلان ہوگا. بے ولایت کا یا علی یا علی یا علی. تو 3 جملے اللہ کے, ایک جملہ نبی کا. یہ 4 جملے ہیں نا. خدا کی قسم پوری تاریخ اسلام میں ایسی کوئی حدیث نہیں ملتی جس میں اللہ اور محمد کے دونوں جملے ملے ہوئے ہوں, سوائے اس ایک مقام کے. اب سے زیادہ زحمت نہیں دوں گا. تو یا علی محفوظ ہوگی نا ذہن میں, بے ولایت کا یا علی یا علی یا علی 3 مرتبہ. بس سننا, اور جو میں کہہ رہا ہوں اسے ویریفائی کر لینا علماء سے, جی چاہے ملا سے بھی پوچھ لینا. جو میں کہنے جا رہا ہوں نا اسے ویریفائی کرنا, علماء ملے ان سے پوچھیے گا. علی کہاں ہے؟ مدینے میں. رسول نے پکارا کہاں؟ خیبر میں. آج بھی خیبر اور مدینے کا فاصلہ جا کے ناپ لو 80 کلومیٹر. خیبر کے میدان سے رسول نے کہا یا علی. آواز پہنچی نہیں پہنچی؟ پہنچی تو آ جانا چاہیے تھا, پہنچی تو آ جانا چاہیے تھا. رسول نے دوسری مرتبہ کہا یا علی. آواز پہنچی نہیں پہنچی؟ اگر پہنچی تو آ جانا چاہیے. بھائی رسول کی پہلی آواز پہ آنا چاہیے, دوسری آواز پہ آنا چاہیے. رسول نے تیسری مرتبہ کہا یا علی. علی نے کہا لبیک یا رسول اللہ, تیسری آواز پر. علی نے کیا کہا تیسری آواز پر؟ لبیک یا رسول اللہ. یا رسول اللہ کی ہے ختم نہیں ہوئی تھی کہ علی میدان خیبر میں تھے. یہاں تک میرے ساتھ آ گئے ہو. دیکھو میں کہانیاں سنانے کا عادی نہیں ہوں, ایک ایک جملہ تاریخ سے کہہ رہا ہوں. تو علی آئے ہیں تیسرے جملے پر, یا علی یا علی یا علی. اب میں علی سے پوچھتا ہوں کہ یا امیر المومنین, اگر پہلی آواز پہنچ گئی تھی تو اسی وقت کہتے لبیک یا رسول اللہ, اگر دوسری آواز پہنچ گئی تھی تو اسی وقت کہتے لبیک یا رسول اللہ. یہ انتظار کس بات کا ہے کہ یا علی پہ جواب نہیں دیا, یا علی پہ جواب نہیں دیا. جب تیسری مرتبہ کہا ہے یا علی تو آپ کہتے ہیں لبیک یا رسول اللہ, اور معجزے کے ذریعے پہنچ بھی جاتے ہیں 80 کلومیٹر کے فاصلے پر. یہ بات کیا ہے نا سوال. جاؤ دیکھو مسلمانوں میں جتنی فقہ ہیں, رسول اگر کام کو ایک مرتبہ کرے مستحب, دوسری مرتبہ کرے سنت, تیسری مرتبہ کرے سنت مؤکدہ, تو
تیسری آواز پہ اس لیے آئے کہ رسول کا عمل سنت بن جائے کہ 3 مرتبہ یا علی کہنا سنت موقدہ ہے. تو اب اتنی بات تو طے ہو گئی کہ علی نہیں گئے تھے علم حاصل کرنے. جملہ کہہ رہا ہوں، اس جملے کو محفوظ رکھنا. علی کی تمنا نہیں ہے کہ علم مجھے مل جائے، عالم کی تمنا ہے کہ میں علی کے ہاتھ میں چلا جاؤں. آئے گئے ہیں، یہ جملہ یاد رکھو گے، بلائے گئے ہیں، خود نہیں گئے علم لینے کے لیے. وہ اور تھے جو رات بھر جاگتے رہے. ظاہر ہے کہ اجتماعی حافظہ کبھی مضبوط نہیں ہوا کرتا. پوری راتیں جاگے ہیں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کہ کل علم ہمیں مل جائے. پوری رات جاگے ہیں. اور ہے روایات میں کہ صبح کو ایک نے دوسرے کی جب سرخ آنکھیں دیکھی تو کبھی بات کیا ہے، پوری رات جاگتے رہے، کبھی علم کی تمنا میں پوری رات رہے عالم کی تمنا میں. تو اگر عالم اٹھانا بدعت ہوتا تو صحابہ کرام شب بیداری نہ فرماتے. تقریر رک رہی ہے بھائی، عجیب بات ہے. شب بیداری. بس میرے عزیزوں کو یاد رکھنا کہ علی نہیں گئے ہیں عالم کی تمنا میں، بلایا گیا ہے. یعنی میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ علی کی تمنا علم نہیں ہے، عالم کی تمنا ہے. اب میرا جملہ یاد رکھو گے کہ غیور باپ کا غیور بیٹا علی وہ فضائل کی تلاش میں نہیں جاتا، فضائل اسے ڈھونڈتے ہوئے آتے ہیں. بھائی کیا خیال ہے، علی کی تمنا ہے کہ حلطہ کا سورہ میرے لیے آ جائے، یا حلطہ کی تمنا ہے کہ میں علی کے گھر چلا جاؤں؟ علی کی تمنا ہے کہ ولایت کی آیت میرے پاس آ جائے، یا آئے ولایت کی تمنا ہے کہ میں علی کے پاس چلی جاؤں. ٹھیک ہے نا؟ اچھا یہ بتاؤ، علی کی تمنا ہے کہ میں کعبے میں پیدا ہو جاؤں، یا کعبے کی تمنا ہے کہ علی میرے اندر پیدا ہو جائے؟ بھائی سوال تو ہے. اور یہ جو چھوٹے بچے بیٹھے ہیں، یہ نوجوان جو بیٹھے ہیں، انہیں یہ جملہ ہدیہ کر رہا ہوں کہ دیکھو اگر کہیں کسی اور کے پاس فضیلت مل بھی جائے نا تو اس فضیلت کا اس فضیلت سے قیاس نہ کرنا. بھائی یہی میں بات کو روک دوں گا. تو اب سوال، عالم کی تمنا علی یا علی کی تمنا عالم؟ سورہ حلطہ کی تمنا علی یا علی کی تمنا سورہ حلطہ؟ آئے ولایت کی تمنا علی یا علی کی تمنا آئے ولایت؟ کعبے کی تمنا علی یا علی کی تمنا کعبہ؟ بھئی یہی ہے نا. تو اگر علی خود علم لینے جائیں تو علی کی تمنا ہے، اور اگر بلا کے دیا جائے تو علم کی تمنا ہے. اس میں نہ کوئی فلسفہ ہے نہ کوئی منطق ہے. اچھا بھائی سورہ حلطہ اگر روٹیاں دینے سائل کے گھر پہ جائیں تو علی کی تمنا ہے، اور اگر سائل خود دروازے سے آ کے لے جائے تو سورہ کی تمنا ہے. اگر علی انگوٹھی دینے جائے تو علی کی تمنا ہے کہ آئے ولایت مجھے مل جائے، اور اگر سائل خود آ کے انگوٹھی لے جائے تو آیت کی تمنا ہے کہ میں علی کے پاس چلی جاؤں. اب آخری سوال، علی کی تمنا ہے کعبہ یا کعبے کی تمنا ہے علی؟ بنت اسد تالا کھول کے اندر جائے تو علی کی تمنا ہے، اگر کعبہ دروازہ بن جائے جی دوستوں، آپ کو آج کی ویڈیو کیسی لگی؟ آپ نے اس ویڈیو سے کیا سیکھا؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹس باکس میں لازمی کیجیے. جزاک اللہ.